अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आमीन। प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व मान में रखे। अल्लाह सुब्हानहू तआला अपना कलाम जो है इसको तर्जुमे के साथ सीखने, फ़हम के साथ समझने, अमल करने और दूसरों तक पहुँचाने वाला बनाए। अपनी दीन की खिदमत के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला आप सबको चुन ले। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आज हमारी सूरतुल बकरा की आयत नंबर 84 है। आइए पहले लफ्ज़ी तर्जुमा करते हैं, फिर इंशाल्लाह तफसीर करेंगे। वा और इज़ जब, अख़ज़ना लिया हमने, ना मैंने हमने, मीसाक़कुम पुख्ता अहद यानी पक्का वादा तुमसे, ला नहीं, तस्फ़िकूना तुम बहाओगे। शुरू की ता के मानी है तुम, और वाव नून आखिर में आए तो ज़्यादा लोगों की बात होती है, यानी जमा होते हैं। तुम बहाओगे, और ला आ गया है तो नहीं तुम बहाओगे। दिमाअकुम तुम अपने खून, कुम मैंने तुम होता है ना, तो कभी तो हम कहते हैं ये तुम्हारी चीज़ है, कभी कहते हैं ये आपकी चीज़ है, तो कुम के लिए आपका लफ्ज़ भी इस्तेमाल हो जाता है। चले इसको देख लेते हैं। तो ये जो है ना कि ला तस्फ़िकून दिमाअकुम, इसका तर्जुमा हम ये भी करेंगे कि तुम आपस में एक दूसरे के खून नहीं बहाओगे। वला अर्ना तुखरिजूना तुम निकालोगे, अनफुसकुम अपने आप को यानी अपने लोगों को, मिन दियारिकुम तुम्हारे घरों से यानी अपने घरों से, यानी उनको लोगों को जलावतन नहीं करोगे, घरों से नहीं निकालोगे। सुम्मा फिर, अक़रर तुम अहद किया तुमने, इकरार किया तुमने, व और अंतुम तुम, तशहदून तुम गवाह हो। व इज़ अख़ज़ना मीसाक़कुम ला तस्फ़िकून दिमाअकुम वला तुखरिजून अनफुसकुम मिन दियारिकुम सुम्मा अक़ररतुम व अंतुम तशहदून। तर्जुमा है, फिर ज़रा याद करो, हमने तुमसे मजबूत अहद लिया था, वादा लिया था कि आपस में एक दूसरे का खून ना बहाना और ना एक दूसरे को घर से बेघर करना, यानी घरों से भी ना निकालना। तुमने इसका इकरार किया था, तुम खुद इस पर गवाह हो। बच्चों, इस आयत को समझने के लिए इसका शारे रजूल समझना बहुत ज़रूरी है। इस्लाम से पहले मदीना में 2 कबीले थे अंसार के। अंसार वो थे जो मक्का से हिजरत करके नहीं आए थे, बल्कि पहले से मदीना रहते थे। अंसार के जो 2 कबीले थे, उनमें से एक का नाम था औस और दूसरे का खिजरज। इनकी आपस में कई 100 सालों से जंगें हो रही थी, इनकी दुश्मनी ख़त्म ही नहीं हो रही थी। इसी तरह मदीना में यहूद के 3 कबीले थे, आपने नाम सुना होगा, बनु कैनका, बनु क़ुरैज़ा, बनु नज़ीर। अब बनु नज़ीर और कैनका इन्होंने खिजरज से दोस्ती कर रखी थी, जबकि बनु क़ुरैज़ा ने औस से दोस्ती कर रखी थी। और ये सारे यहूद मिलकर इन दोनों को आपस में लड़ाते थे, औस और खिजरज को भड़काते थे, जंगे करवाते थे, क्योंकि उन्होंने असला भी बेचना होता था ना, आजकल भी यही करते हैं। अब जब औस और खिजरज आपस में जंग करते थे ना, तो ये यहूद भी उनके साथ मिल जाते थे। जैसे कि मैंने आपको बताया ना, खिजरज से किसकी दोस्ती थी? खिजरज से बनु क़ुरैज़ा की दोस्ती थी। जी बिल्कुल सही कहा आपने, उनकी दोस्ती, खिजरज की दोस्ती तो बनु नज़ीर और कैनका के साथ थी, ठीक है। और औस की दोस्ती थी बनु क़ुरैज़ा के साथ। इंशाल्लाह अब याद रहेगा आपको। तो
یہ ان کے ساتھ پھر مل جاتے تھے اپنے اپنے جو ان کے اوس و خزرج میں سے جو بھی ان کا دوست ہوتا تھا، یہ مل کر پھر اپنے ہی یہودیوں کے ساتھ جنگیں کیا کرتے تھے اور ان کا خون بھی بہاتے تھے، ان کو گھروں سے بھی نکالتے تھے، ہجرت پر مجبور کر دیتے تھے، اور جب وہ گھر چھوڑ کر چلے جاتے تھے تو پھر فدیہ دے کر، یا قید ہو جاتے تھے تو فدیہ دے کر ان کو کیسے چھڑا لیا کرتے تھے، اور پھر کہتے تھے کہ دیکھو ہم اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں، اللہ نے کہا ہے کہ جب یہ قید ہو جائیں تو ان کو فدیہ دے کر چھڑا لو، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا پہلا حکم تو یہ تھا کہ اپنے لوگوں کو نہ خون بہاؤ نہ ان کو گھروں سے نکالو۔ اس وقت یہ بھول جاتے تھے، خون بھی بہاتے تھے، گھروں سے بھی نکالتے تھے، جب وہ نکل جاتے تھے، قید ہو جاتے تھے تو پھر چھڑا کے لاتے تھے اور خوش ہوتے تھے کہ ہم بہت اللہ کے فرما بردار ہیں۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے انہیں آپس میں جنگیں کرنے اور خون بہانے سے منع کیا تھا، اس کا ذکر ہی اس آیت میں ہے، اور یہ ان احکامات پر تو عمل نہیں کرتے تھے، لیکن جب وہ قید ہو جاتے تھے تو فدیہ دے کر آزاد کروا لاتے تھے۔ یہاں ہم نے بھی اپنے عمل کے لیے کچھ سیکھا ہے، اس پر انشاءاللہ ہم آخر میں بات کرتے ہیں۔ آ جاتے ہیں واپس آیت کی طرف۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ۔ پھر ذرا یاد کرو، ہم نے تم سے مضبوط پختہ عہد لیا تھا، وعدہ لیا تھا کہ آپس میں ایک دوسرے کا خون نہیں بہاؤ گے اور نہ ایک دوسرے کو گھر سے بے گھر کرو گے، یعنی نہ کسی کو گھر سے نکالو گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ثم اقررتم، پھر تم نے اقرار کر لیا کہ ٹھیک ہے جی ہم عہد کرتے ہیں، وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ، اور تم خود اس پر گواہ ہو کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے تم سے یہ پختہ عہد لیے تھے، لیکن اب تم کر کیا رہے ہو؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو احکامات تھے کہ نہ تم نے خون بہانا ہے، نہ تم نے ان کو گھر سے بے گھر کرنا ہے، ان کو ان کے گھروں سے نہیں نکالنا، وہ سب تو تم کر رہے ہو، لیکن فدیہ لے کر چھڑا کر خوش ہو رہے ہو کہ ہم بڑے نیک ہیں۔ یہاں ہمارے لیے بھی سبق ہے کہ ہمیں بھی اپنے دل اور جو دماغ ہے انہیں کھلا رکھنا چاہیے، اپنے گھر والوں کو نہیں ستانا چاہیے، انہیں پریشان نہیں کرنا چاہیے کہ وہ گھر چھوڑ کر چلے جائیں، اور نہ ہی ہمسایوں کو تنگ کرنا چاہیے کہ وہ بیچارے تالے لگا کر گھر چھوڑ کر کہیں اور چلے جائیں، اور نہ کسی کو اتنا نا امید اور مایوس کرنا چاہیے، اتنا پریشان کرنا چاہیے کہ وہ یہ دنیا ہی چھوڑ کر چلا جائے۔ ایسا کیا تو قیامت کے دن سوال کیا جائے گا کہ ہم نے کسی کو اتنا پریشان کیوں کیا کہ وہ دنیا ہی چھوڑ کر چلا گیا۔ دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم قرآن کو صحیح فہم کے ساتھ سمجھیں اور اللہ کے ہر حکم پر عمل کریں۔ یہ نہیں کہ جو حکم آسان لگا اس پر عمل کر لیا، جو مشکل لگا اسے چھوڑ دیا اور کہا کہ اللہ غفور الرحیم ہے۔ نہیں، اللہ کے ہر حکم پر عمل کرنا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ میں بہترین توفیق دے۔ اپنا بچوں خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔